انشاءاللہ پیر صاحب کا خطاب جو ہے بلا تاخیر شروع کیا جائے گا۔ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ صاحبزادہ پیر سید منور حسین شاہ بخاری مرکز العالیہ DM ڈیجیٹل پر اور آج کل امہ چینل پر جو ہے وہ بیانات فرما رہے ہیں۔ محرم میں وہ بڑے مصروف تھے، ان کے پاس ٹائم نہیں تھا، لیکن ان کے مرید خاص جن کا تذکرہ ضروری ہے کہ چودھری محمد انور لنگڑیار، ان کی کوششوں سے، ان کی مہربانی سے انہوں نے انکار نہیں کیا، شفقت فرمائی، مہربانی فرمائی اور یہاں پر تشریف لائے اور اس محفل کو انہوں نے رونق بخشی۔ ہم چودھری انور صاحب کے بھی اور پیر صاحب کے بھی مشکور ہیں کہ انہوں نے اپنی گناہ مصروفیات سے ٹائم نکال کر ہمیں جو ہے عزت بخشی، رونق افزائی کی اور سادات کرام کی زبانی جو ہیں آل رسول کا بیان بھی انشاءاللہ سنیں گے۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، اب میں نعت خوانوں سے گزارش ہے کہ صرف 2 شعر پڑھیں، حاضری لگوائیں۔ حافظ معظم صاحب سے گزارش ہے کہ یہاں تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، رسالت، یا رسول اللہ، حیدری، سب دوست پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم سب دوست مل کر بڑی مثال۔ میں تو پنجتن کا غلام میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام حافظ معظم صاحب جو بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں ادینات پیش فرما رہے تھے۔ اب صوفی عبد المجید صاحب سے گزارش ہے کہ وہاں تشریف لائیں اور
बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदीया नात पेश फरमाएं। सूफी अब्दुल मजीद साहब मोहतरम कृषि सूबा से तशरीफ़ लाए हुए मंजूर भट्टी साहब से गुजारिश की को आएँ तशरीफ़ लाएँ और अपनी हाज़िरी गुजारें। जो सब दोस्त तशरीफ़ फरमा है सबसे खिदमत में इस्लाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। और अक्सर इस महफिल में हाजी नज़ीर साहब इस महफिल में मुहर्रम की महफिल में अक्सर कलाम पढ़ते थे। वो कहते थे मैं फ़ारसी में कलाम पढ़ता हूँ, किसी को समझ चले या ना चले लेकिन मेरा अपना दिल खुश हो जाता है, क्योंकि वो फ़ारसी स्पीकिंग थे। इसलिए हाजी महफिल आज ज़िक्र हुसैन और तज़किरा करबला का है। हज़रत इमाम हुसैन की अज़मत की बात करते हैं, हज़रत इमाम हुसैन की अज़मत की बात करते हैं। सोचा था कि आज के अनवाने वफ़ा पर कुछ लिखें, सोचा था कि आज के अनवाने वफ़ा पर कुछ लिखें। लफ्ज़ हुसैन लिखा तो कलम टूट गया, लफ्ज़ हुसैन लिखा तो कलम टूट गया। इसलिए शाह क्या कहते हैं, अरे जन्नत की आरज़ू में कहाँ जा रहे हैं लोग, जन्नत तो करबला में खरीदी हुसैन से। दुनिया और आखिरत में अगर रहना है चैन से, जीना अली से सीख लो, मरना हुसैन से। जीना अली से सीख लो, मरना हुसैन से। अगर हो कहीं ज़मीर के सौदे की बात, अगर हो कहीं ज़मीर के सौदे की बात, डट जो हुसैन के इनकार की तरह। इसीलिए मेरे आका को इल्म था आज हुसैन मेरे कंधों पर है, एक दिन मेरे हुसैन का सर नेज़े पर होगा। इसीलिए शायर ने बड़े खूबसूरत अंदाज में कहता है, नेज़े पर सर था ज़बान पर रहते कुरान, कुरान इस तरह सुनाया हुसैन ने, कुरान इस तरह सुनाया हुसैन ने। ऐ करबला की खार इस आसान कबूल, तड़पी है तुझ पर लाशे ठिगरे गोशा बतूल। शहीदों के खून से तेरी प्यास बुझ गई, शराब कर गया तुझे खूने रगे रसूल। हाज़िर महफिल जब आखिरी वक्त है, सारी शहादतें हो जाती है, शेर क्या कहता है, कहता है ऐ शेर क्या कहता है, ऐ हवा, ऐ हवा, जो शेरी निकल गया है, कह दो हवा से जाकर, कह दो हवा से जाकर अब शोर न करे, मदीना से करबला तक सोया नहीं हुसैन, मदीना से करबला तक सोया नहीं हुसैन। इसीलिए कहते हैं सजदे तो सबने किए, अरे हर एक का अपना अंदाज है। हुसैन ने वो सजदा किया जिस पर खुदा को भी नाज है, जिस पर खुदा को भी नाज है। मंजूर भट्टी साहब अब मैं सूफी बासफा सूफी मोहम्मद आरिफ गोल्डवी चिश्ती मददुल आलिया से गुजारिश करूँगा कि वो आरिफाना कलाम बयान फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बरादरान अज़ाम, जैसा कि क़िबला हाफ़िज़ साहब फरमा रहे थे कि आज जिस हस्ती के ज़िक्र के लिए हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, बल्कि उन्हीं की नवाज़िश से हम इकट्ठे हुए हैं, उनका तज़किरा करने के लिए आज हमने उन्हीं की औलाद से पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब बुखारी मौजूद हैं। मैं अक्सर कहता हूँ सैयद भी हो, शाह साहब सैयद भी हैं, हाफिज़ भी हैं, हाफिज़ कुरान भी हैं, आलम भी हैं, कारी भी हैं, आमिल भी हैं। कामिल तो खुद बहुत ही हुए ना, चीज़ें आमिल भी हुए और कामिल तो खुद बहुत ही हुए। ऐन अरब दे देस ती चन चढ़िया,
تے دور دور تک گئے چمکار اس دے ملک عرش عظیم تیرے جھاڑو دیم دے وچ دربار اس دے لوکاں وچ کربل اے ویکھیا تے وکھرے جاگتی جان نثار اس دے برق حق تکی نہ شک کوئی این حق تے چارے یار اس دے یہ تھے محترم صوفی باصفا صوفی محمد عارف گولڈوی چشتی مدد العالیہ جو عارفانہ کلام بیان فرما رہے تھے. اب میں پہلی فص سے آئے ہوئے پہلی فص مسجد کے خطیب محترم الحاج حافظ محمد صدیق صاحب سے گزارش کروں گا تو یہاں آ کر اور اپنی حاضری لگا لیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. اللہ کی سرتاب قدم شان یہ ہے انسان نہیں کوئی
زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، اور زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے کے بعد جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں قرآن کریم کی برکت کے لیے، اپنی حاضری کے لیے، یہ قرآن کریم کی یہ آیات جناب نبی کریم علیہ السلام کی ذات پر یہ پورا قرآن نازل ہوا، لیکن میں نے جب ان آیات کو پڑھا تو مجھے ان کی پوری تفسیر امام علی مقام، امام حسین علی مقام کے کردار میں ان آیات کی پوری تفسیر نظر آئی کہ یہ آیات نازل پہلے ہوئی ہیں، لیکن حسین ان آیات کا مصداق اور ان آیات کا آئینہ ہے۔ بے شک میں ان کا ترجمہ بھی یا تفسیر نہیں کر سکتا کیونکہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، کیونکہ آج ہم ذکر ان بزرگوں سے سنیں گے جو گھر والے ہیں۔ ہم تو غلام ہیں، ہم در والوں کو بھی مانتے ہیں اور گھر والوں کو بھی مانتے ہیں، اس لیے ساری جب صفات جمع ہونا، اہل علم بھی ہوں، اہل نسبت بھی ہوں، روحانی تربیت بھی ہو، اور پھر گھر والے بھی ہوں، صاحب سلسلہ بھی ہوں، جب یہ ساری باتیں جمع ہوں تو کہتے ہیں سونے پہ سہاگا۔ گلستان پوستان میں شیخ سعدی نے ایک بات لکھی ہے کہ ایک بچہ تھا، دو بیویاں جو ہیں اس کی وارث بن گئی، ایک نے کہا یہ بچہ میرا ہے، دوسری نے کہا یہ میرا ہے۔ تو جو قاضی کے پاس یہ فیصلہ گیا تو قاضی نے کہا کہ اس بچے کو آدھا آدھا کر کے دونوں کو دے دیں۔ تو جس بیوی کا بچہ تھا اس نے کہا اسے آدھا نہ کریں، اسے اسی کو دے دیں۔ تو قاضی نے کہا یہ بچہ اس کا ہے، اور جس کا نہیں تھا وہ خاموش رہی۔ اب جو گھر والے ہیں جن کے لیے آیات تطہیر نازل فرمائی ہیں اللہ نے قرآن میں، دین کا درد ان کو ہوگا یا کسی دوسرے کو زیادہ ہوگا؟ اس لیے کہ آقا علیہ السلام نے جن کی پرورش خود کی ہو، واقعہ کربلا ہم قبلہ شاہ صاحب سے سنیں گے، لیکن تاریخ اسلام میں اول شہید سے لے کر آج تک کتنے شہداء ہوئے ہیں، اور خلفائے راشدین میں سے بھی سوائے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمر فاروق شہید ہیں، عثمان ذو النورین شہید ہیں، خود مولا علی المرتضیٰ شہید ہیں، لیکن کیا بات ہے، کیا وجہ ہے کہ کسی شہید کو بھی، وہ شہید چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن پر خود امام الانبیاء خود روئے اور فرمایا اسد اللہ و اسد رسول، لیکن کسی شہید کو وہ مقام نہیں ملا، وہ شہرت اور کسی پر اتنا درد کسی شہید پر نہیں ہوا جتنا امام حسین علی مقام پر ہوا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کائنات میں کوئی دوسری شخصیت ہے نہیں جس نے امام الانبیاء کے کندھوں پہ سواری کی ہو، کوئی دوسرا بچہ ماں نے جایا نہیں جس کو امام الانبیاء نے
प्यास में अपनी ज़बान चुसाई हो। कोई दूसरा बच्चा पैदा नहीं हुआ कि इमाम उल-अंबिया सजदे में हों और वो आपकी कमर मुबारक पर बैठा रहे। तो इसलिए, और दूसरी बात ये है कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह से दुआ की, मौला करीम मैं तेरी राह में शहीद कर दिया जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, फिर शहीद किया जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, फिर शहीद किया जाऊं। तो आपकी दुआ की मकबूलियत इमाम हुसैन अली मकाम तक है, जो शबीह मुस्तफ़ा हैं, जो खूने मुस्तफ़ा हैं, जिगर गोशाए बतूल हैं, राकिब दोशे रसूल हैं, वो हुसैन जो जन्नती जवानों के सरदार हैं, सैयद शबाब अहले जन्ना हैं, आशिकों के सरदार हैं, और हम हमारे सर के ताज हैं और इश्क के आशिकों के सरदार हैं और दीन मोहम्मदी के पासदार हैं, वो इमाम हुसैन अली मकाम हैं। तो इसलिए जहां रसूलुल्लाह का पैगाम पहुंचा, जिस दिल में मोहम्मद और रसूलुल्लाह की मोहब्बत होगी, उस दिल में हुसैन की मोहब्बत जरूर होगी। इसलिए कि मेरे आका ने फरमाया कि जो इनसे मोहब्बत करे वो मुझसे मोहब्बत करे, जो मुझसे मोहब्बत रखे वो अल्लाह से मोहब्बत रखे। और आयात मुबाला के वक्त भी मेरे आका ने इनको अपनी मुज़म्मिल वाली चादर में लेकर फरमाया, या अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और जो इनसे मोहब्बत करे उनसे भी मोहब्बत फरमा। तो इसलिए हम इमाम अली मकाम की बारगाह में अपनी आजिज़ी इंकिसारी और अपनी सारी मोहब्बतें और अकीदतें पेश करते हैं। और आज हम उनसे सुनेंगे जो घर वाले हैं, जो अहले बैत से ताल्लुक़ रखते हैं और कहते हैं सैयद भी होवे ते सोना भी होवे ते बाअमल भी होवे ते कुरान दा कारी भी होवे ते दीने मतीन दा शरीयत नूं समझण वाला भी होवे ते फिर सरकार दी बारगाह में हाज़री देण वाला भी होवे। किबला शाह साहब भी हर साल हज पर तशरीफ ले जाते हैं और बहुत बड़ा काफिला लेकर आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फ़कीर को भी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम बुला लेते हैं। और मैं जब रोज़े पाक पर हाज़िरी देता हूँ तो मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि आका आप करीम हैं, हसनैन करीमैन का सदका करम की खैरात अता फरमाते हैं। तो हम यही अर्ज़ करते हैं, हम गदा हैं और हम अहले बैत की कदर करने वाले हैं। अहले बैत की मोहब्बत और सादात की मोहब्बत रसूलुल्लाह की निस्बत से, इसलिए कि क़यामत के दिन जब सारी निस्बतें ख़त्म हो जाएंगी तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरी निस्बत कायम रहेगी। आपकी एक कनीज़ बरीरा जो जा रही थी, किसी ने कहा कि अपने गेसू ढांप लो, क़यामत के दिन मुस्तफ़ा तुम्हें अल्लाह की बारगाह से नहीं बचा सकेंगे। कनीज़ ने आकर उसी तरह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ किया तो आप इस तरह मस्जिद में तशरीफ़ लाए कि आपका चेहरा मुबारक सुर्ख था और आप मिंबर पर खड़े हुए और फरमाया मैं कौन हूँ। साहबा ने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप अल्लाह के रसूल हैं। फिर आपने फरमाया मैं कौन हूँ। फिर अर्ज़ किया आप मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम। तो आपने फरमाया कि मेरी निस्बत क़यामत के दिन कायम होगी और मैं सबसे पहले अपने अहले बैत की शफाअत करूँगा, अहले मदीना की शफाअत करूँगा, जन्नतुल बकी वालों की शफाअत करूँगा, फिर जन्नतुल मुअल्ला वालों की शफाअत करूँगा, फिर यमन वालों की शफाअत करूँगा, फिर दूसरे लोगों की शफाअत करूँगा। और मैं इतनी शफाअत करूँगा कि मेरी शफाअत को देखकर शैतान भी ये उम्मीद रखना शुरू कर देगा कि शायद मेरी भी शफाअत हो जाए। सुभान अल्लाह, तो सुभान अल्लाह। इसलिए कि हम तो हैं ही शफाअत के तलबगार, अपने अमलों से किसी की बात नहीं बननी, वहाँ पे पैगंबर भी डरते होंगे। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शफाअत कुबरा अता फरमाई। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल जलाल ने हर नबी को एक दुआ ऐसी अता फरमाई कि वो उसे अल्लाह की बारगाह में कबूल करा ले, लेकिन वो दुआ मैंने अपनी उम्मत के लिए क़यामत के दिन के लिए रख ली है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस दुआ में, और हाँ बारगाह रिसालत में अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह आप करीम आका हैं, वो दुआ जो आपने क़यामत के दिन के लिए रखी है उस दुआ में
ہم گناہگاروں کو بھی شامل فرما دیں، اور جب آپ کو بھی اللہ سب کو لے جائے، جب آپ بھی حاضر ہوں تو یہ عرض کریں کہ یا رسول اللہ ہم آپ کی رسالت کی، اللہ کی توحید کی گواہی دیتے ہیں، اور ہماری گواہی آپ قیامت کے دن کے لیے امانت رکھ لیں۔ اس لیے یہ ادب، بارگاہ مصطفیٰ کے ادب اور بزرگان دین کے ادب کسی اہل ادب سے ہی مل سکتے ہیں، جو اہل ادب بھی ہو اور باعمل بھی ہو، سنت رسول اللہ کا پابند بھی ہو اور دین کو سمجھنے والا بھی ہو، اور رسول اللہ کی سنت کی مخالفت کرنے والا اس روحانی منزل سے محروم رہتا ہے، منزل تک وہی پہنچتا ہے۔ اس لیے بزرگان دین عبادت ریاضت کراتے ہیں، مشقت کراتے ہیں، اپنے نفس کو مارو، اپنے آپ کو مارو۔ سب سے آسان کام ہے اپنے آپ کو آگے کرنا، اور سب سے مشکل جو ہے اپنے آپ کو مارنا سب سے مشکل ہے۔ جس نے اپنی میں مار لی نا وہ منزل پا لے گا، اور جس نے اپنے آپ کو کہ میرا نام ہونا چاہیے وہ کسی منزل پر نہیں پہنچ سکتا جب تک اپنے آپ کو نہیں مار لے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری حاضری اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں، رسول اللہ کی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں ان کی محبت عطا فرمائے۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، بلا تاخیر اب پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ پیر سید منور حسین شاہ بخاری قدس العالیہ کا خطاب شروع ہوتا ہے۔ نعروں کی گونج میں ان کا استقبال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اہل سنت۔ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا۔ الحمد لله